अहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरत आल इमरान आयत नंबर 186। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। लतुबलवुन्ना फ़ी अम्वालिकुम व अनफुसिकुम, अलबत्ता तुम ज़रूर आज़माए जाओगे, ज़रूर तुम्हारा इम्तहान होगा, ज़रूर आज़माइश होगी तुम्हारी। फ़ी अम्वालिकुम व अनफुसिकुम, तुम्हारे मालों में और तुम्हारे नफ्सों में, यानी तुम यकीनन आज़माए जाओगे, सब ज़रूर बर ज़रूर आज़माए जाओगे। यहाँ पर लाम भी तकीद का है और नून मुशद्दद भी तकीद के लिए है। और किससे खिताब है? अहले ईमान से। ए ईमान वालो, क्योंकि ये दुनिया इंसानों को आज़माने के लिए बनाई गई है। सूरत मुल्क में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं ना, अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला व हुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। वो जिसने पैदा किया मौत और ज़िंदगी को ताकि वो आज़माए तुमको कि कौन तुम में से अच्छा है अमल में, और वो ज़बरदस्त बख्शने वाला है। और कौन सा बुरा काम करता है। दुनिया आखिरत की खेती है, यहाँ जो बोएंगे वही काटेंगे। अगर मौत आखिरत ना होती तो कुल आलम फजूल करार पाता। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि जिसने तुम्हें ज़िंदगी दी, मौत भी उसी ने तुम्हारे लिए बनाई। इसलिए बनाई कि वो तुम्हें देखे, तुम्हारा इम्तहान ले कि कौन तुम में से अच्छे काम करता है। क्योंकि इस इम्तहान के आखिर में क्या है? एक नतीजा। नतीजा क्या है? जज़ा है, बदले का दिन है, यौमुद्दीन है। तो यौमुद्दीन से पहले यौम दुनिया में इंसानों को आजमाया जाएगा। ये आजमाइशें मुख्तलिफ तरह की होंगी। सूरतुल अंबिया में आता है आयत नंबर 35 में, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व नब्लुवकुम बिश्शर्रि वल खैरि फितना व इलैना तुरजाऊन। हम तुमको शर और खैर के साथ आजमाते हैं। आजमाना यानी खैर के ज़रिए भी इम्तहान लेते हैं और शर के ज़रिए भी इम्तहान लेते हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने बहुत सी नेमतें दी तो उन्होंने क्या कहा? हाज़ा मिन फ़ज़्लि रब्बी, अल्लाह ये तेरा ही फजल है। लियब्लुवनी अन अशकुरा, तू मुझे आजमाइश के लिए इतना कुछ तूने मुझे नवाज दिया है, इतनी चीज़ें तूने मुझे अता की, इतनी नेमतें मेवे मेरे रब ने मुझे दिए। क्यों दी? कि वो आजमाए। हाँ, अशकुर, क्या मैं शुक्र करता हूँ? अन अकफुर, या मैं नाशुक्री करता हूँ उसकी। तो शुक्र क्या है? नेमतों को सही जगह पे इस्तेमाल करना, इन्हें अल्लाह की अतात में लगाना और अल्लाह की नाफरमानी से बचना। वो नेमतें क्या है? मसलन माल है, हमारी जानें हैं, हमारे पास वक्त है, जवानी है, औलाद है, ये भी अल्लाह का फजल होता है। हम बल्कि उसने हमें ज़िंदगी, माल, औलाद और हर नेमतों से उसे नवाजा। लेकिन माल की आजमाइश क्या होती है कि अगर ज़्यादा हो तो भी फितना है। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं ना, इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना। अल्लाह ने औलाद और माल को आजमाइश बना दिया है। अगर बिजनेस में घाटा हो, लॉस हो जाए या कुछ टूट फूट जाए, किसी हादसे का शिकार हो जाए तो भी इम्तहान है। या ये कि दुश्मन का गलबा हो जाए और माल गस्ब कर ले, और इसी तरह जानों में मौत है, इसी तरह औलाद में, और बाज़-औक़ात बीमारी, बाज़-औक़ात मौत नहीं भी होती तो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी हमारे नफ्सों में, हमारी जानों में आजमाइश होती रहती है। किसी ने कुछ कह दिया, किसी की बात बुरी लग गई, किसी का रवैया नागवार हुआ, इसी तरह कोई चोट लग गई, करंट लग गया, शोहर की तरफ से परेशानी, शोहर की वजह से इंसान खर्चे की वजह से तंग, शोहर की तवज्जो नहीं बीवी बच्चों पर, तो सब क्या है?
दरअसल इम्तहान है, आजमाइश है, और ये होता रहेगा। हर एक दिन के साथ नई आजमाइश होती रहेगी, और हर 2 दिन जो है वो बराबर नहीं होते। कभी इंसान अच्छे हाल में होता है, कभी आपका मूड बहुत ही अच्छा होता है, आपकी जिस्मानी कुव्वत बहुत अच्छी होती है, आपको हर चीज़ अच्छी लग रही है, मौसम बड़ा अच्छा है। और कभी ऐसा होता है, और कभी इसी तरह सुबह के वक्त उठते ही तबीयत बड़ी बोझल सी होती है, आपको कोई चीज़ अच्छी नहीं लग रही होती, हर काम बोझ लग रहा होता है। ये आपके इख्तियार में नहीं होता। जो अच्छे दिन अल्लाह ने दिए वो भी इम्तहान था कि उसमें तुमने फिर क्या किया। तो ये चलता रहेगा ना। सूरतुल बकरा आयत नंबर 155 में आप पढ़ चुके हैं पीछे, लनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुई व नक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुसि वस्समराति वबश्शिरिस साबिरीन। और हम किस कदर खौफ और भूख और माल और जानों और मेवों के नुकसान से तुम्हारी आजमाइश करेंगे, और सब्र करने वालों को बशारत सुना दो। आजमाइश क्या होती है? कभी इंसान पर अच्छा वक़्त होता है, कभी इंसान पर अच्छा वक़्त हो तो इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करे, अगर तकलीफ़ हो तो सब्र करे। इस मौके पे सब्र करना ज़रूरी है। और इसके अलावा आम रोज़मर्रा की ज़िंदगी की तकलीफ़ों के अलावा कुछ और तकलीफ़ें भी होती हैं जो इंसान को पेश आती हैं, जो इंसान के दीन की वजह से होती हैं, यानी हमारी ज़ाती ज़िंदगियों में भी होती हैं, और हमारे जिस्म में, हमारी औलाद में, हमारे मालो असबाब में। लेकिन कुछ इन सब चीज़ों से उठकर दीन के रास्ते में भी होती हैं, और वो क्या होती हैं, क्या मुश्किलात हैं। वला तस्माउन्ना मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब मिन क़ब्लिकुम व मिनल्लज़ीना, अलबत्ता तुम ज़रूर सुनोगे उन लोगों से। कौन लोग? जो किताब दिए गए, मुराद यहाँ यहूदो नसारा है, तुमसे पहले जिन्हें किताब मिली थी, और व मिनल्लज़ीना अशरकू, जिन्होंने शिरक किया था, उन लोगों से जो बुतों की पूजा करते हैं, जैसे कुरैश थे, या आज के दौर में भी कई अक़वाम हैं। उनसे क्या सुनोगे? सब दीन के दुश्मन मुखालफों से क्या सुनोगे? अज़न कसीरन, बहुत सारी अज़ियत वाली बातें सुनोगे। आज के दौर में भी ये बातें और भी ज़्यादा सच्ची हो गई हैं कि मीडिया के दौर में जितना मनफी प्रोपगंडा दीन के ख़िलाफ़, अल्लाह की किताब के ख़िलाफ़ नज़र आता है, अल्लाह और उसके रसूल के ख़िलाफ़ आज के दौर में हो रहा है, और जितने वसी पैमाने पर हो रहा है ना, शायद इससे पहले कभी ना हुआ हो। मुखालफत तो शुरू से दीन की रही है, लेकिन जितने ज़्यादा वसाइल होंगे उतनी ज़्यादा मुखालफतें भी होंगी। तो इसलिए ये नहीं कहा कि अजियत वाली बात नहीं सुनोगे, होंगी, दुख देने वाली बातें होंगी, अजियत वाली बातें होंगी, सताने वाली बातें होंगी। एक तकलीफ़ दे बात तो दूसरी बात जो अपने लोगों से सुनते हो, एक वो है जो अहले किताब से सुनते हो और मुशरिकीन से सुनते हो, ये थोड़ी नहीं हो गई, बहुत ज़्यादा है। तो अब क्या करें? अल्लाह ने पहले ही बता दिया कि ज़रूर ज़रूर ये काम होगा। लतुबलवुन्ना लतस्माउन्ना, अलबत्ता स्टॉप नहीं कर सकते उसको, तुम रोक नहीं सकते, ये सिलसिला चलता रहेगा। तुमको क्या करना है? ऐसे मौके पर व इन तस्वीरों, अगर तुम सब्र करोगे, व तत्तकू, और तकवा इख्तियार करोगे, फ़इन्ना ज़ालिका मिन अज़मिल उमूर, तो बेशक ये हिम्मत के कामों में से है, ये साहिबे अज़म लोगों का काम है। तो इससे हमें ज़िंदगी गुजारने के असूल पता चल रहा है कि वो क्या है, कि इस दुनिया में बहुत सी मुश्किलात होंगी, अपनों की तरफ से भी और गैरों की तरफ से भी, रिश्तेदारों की तरफ से भी और दोस्तों की तरफ से भी और दुश्मनों की तरफ से भी, अपनी जान के अंदर से भी, अपने जिस्म की तरफ से भी, और अपनी औलाद और अपने अहले ख़ानदान की तरफ से भी, अपने करीबी जो लोग हैं उनको भी देखना होगा। ऐसे तमाम मौके पर इलाज क्या होगा? सब्र। सब्र क्या होता है? बर्दाश्त करना। सब्र कहते हैं दिल, ज़ुबान और अज़ा को उन बातों से रोक लेना जिससे अल्लाह ताला गज़बनाक हो, अल्लाह नाराज़ हो। अपने ऊपर कंट्रोल करना, अपनी ज़ुबान पे काबू पाएँ, अगर कोई गलत बात करे तो गलत बात ना करें, मुँह से ऐसा कलमा ना निकालें जिसकी वजह से बात और बिगड़ जाए, फितना पड़ जाए, झगड़े की शक्ल इख्तियार करे।
ایک شخص نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، خاموش رہے، سنتے رہے، آپ کھڑے رہے، کیونکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش تھے، مسکرا رہے تھے آپ، کیونکہ آپ کو معلوم تھا کہ فرشتہ جواب دے رہا ہے۔ ابو بکر صدیق تھوڑی دیر خاموش رہے، پھر ابو بکر صدیق نے ایک بات کا جواب دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چل دیے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب تک میں خاموش تھا آپ مسکرا رہے تھے، جب میں بولا تو آپ چل دیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک تم خاموش تھے فرشتہ جواب دے رہا تھا، جب تم بولے تو شیطان آ گیا، فرشتہ چلا گیا۔ تو بات یہ کہ کسی وقت کسی کی کوئی نصیحت، کسی کی کوئی بات اچھی نہیں لگتی، ایسے موقع پر خاموشی اختیار کرنا زیادہ بہتر ہے، بنسبت اس کے صفائی پیش کرنے، بنسبت اس کے جواب دیں کہ انسان جواب الزام دے لگائے یا دوسرے پر کوئی اعتراض کرنا شروع کر دے۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ آگ بھڑک اٹھتی ہے۔ کہیں اگر آگ بھڑک رہی ہے، مثال کے طور پر اگر اس کاغذ کو آگ لگی ہوئی ہے اور ایک شخص غصے میں ہے، تو غصہ کس کی طرف سے آتا ہے؟ شیطان کی طرف سے۔ ابن آدم کے دل میں ایک آگ کی چنگاڑی لگی ہوئی ہے جس سے وہ غصے میں آتا ہے، تو یہ غصہ کس کی طرف سے ہے؟ شیطان کی طرف سے۔ اب اس کو آگ لگی ہوئی ہے، اگر یہ اس سے بچ کے رہے گا تو اس سے کیا ہوگا؟ شعلہ بھڑکے گا نہیں۔ اور اگر جہاں آگ بھڑک رہی ہے اس کی بھڑکن یہاں بھی لگ گئی، دونوں اکٹھے ہو گئے، تو شعلے کتنے بڑے ہوں گے؟ بہت بڑا فتنہ فساد ہو جائے گا، چھوٹی سی بات بہت بڑی بن جائے گی، بات کا بتنگڑ بن جائے گا نا۔ تو کیا کیا جائے؟ کیا ضروری ہے؟ صبر کیا جائے۔ اگر آپ نے اندر آگ لگی ہے تو پانی پی کر ٹھنڈا کیا جائے، اللہ سے مدد مانگی جائے، یا اگر کچھ کرنا بھی ہے تو اللہ کی قائم کردہ حدود کے اندر رہ کر کریں، حدودوں سے باہر نہ نکلیں۔ مثلا آپ کی والدہ نے آپ کو کوئی ایسی سخت بات کہہ دی کہ آپ کو غصہ آ گیا، آپ نے سوچا کہ میں کیا کروں کہ میں بھی جواب دوں جس طرح بچے جواب دیتے ہیں، کیا اس کی اجازت ہے؟ ماں باپ کے سامنے جواب دیا جائے؟ نہیں، اس کی اجازت نہیں اللہ نے دی۔ کیا کہا گیا؟ اف بھی نہ کہو۔ آپ کو بہت غصہ آیا اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ اف بھی نہ کہو، اور ماں ہے کہ بولے چلی جا رہی ہے، ایسی صورت میں اپنے آپ کو روکنا اور خود پہ کنٹرول کرنا، زبان پہ کنٹرول کرنا، رویے پر کنٹرول کرنا وہ زیادہ بہتر ہے، بنسبت اس کے کہ انسان ٹکرا کے اپنی ساری نیکیاں جو ہے وہ ضائع کر دے، کیونکہ اس بدتمیزی اور بد اخلاقی سے انسان کا اخلاق ختم ہو جاتا ہے۔ جب اخلاق ختم ہوتا ہے تو بہت ساری نیکیوں سے انسان ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، اور بعض مواقع ایسے ہوتے ہیں کہ وہاں اونچی آواز میں بولنا اعمال برباد کر دیتا ہے۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابہ کرام کو اونچی آواز میں بات کرنے کی اجازت نہ تھی، تو اسی طرح جو ہمارے بزرگ ہوتے ہیں یا استاد ہوتے ہیں، عمر میں بڑے لوگ ہوتے ہیں، اگر وہ سخت بات بھی کر لیں تو ان کے سامنے اونچی آواز سے نہیں بولنا چاہیے، جواب نہیں دینا چاہیے، خاموشی اختیار کر لینی چاہیے۔ اس سے کیا ہوگا کہ آئندہ کے لیے بات زیادہ نہیں بڑھے گی۔ وَتَتَّقُوا، اور تقوی اختیار کرو، اس کے ساتھ تقوی کا حکم ہے، تقوی کا حکم دیا گیا۔ انسان کے دل کی شعوری حالت کا نام ہے تقوی، کہ جس میں انسان سوچ سمجھ کر کرتا ہے۔ مثلا اگر اہل کتاب یا مشرک کوئی ایسی چیز کر رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کوئی چیز چھاپ رہے ہیں یا کوئی ایسی تصاویر بنا رہے ہیں یا ایسی فلمیں بنا رہے ہیں، اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ جواب دینا ہے اس کا۔ تو یہ بات یہ ہے کہ جو بھی بات ہو وہ ہوش و حواس سے سوچ سمجھ کر صبر سے کام لیتے ہوئے معاملات طے کیے جائیں، جذباتی رویے سے بچنا چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ تقوی کے دائرے میں رہ کر ان طریقوں سے جواب دیا جائے جس سے اللہ کی کوئی حد نہ ٹوٹے، کوئی نافرمانی کی بات ایسی منہ سے نہ نکلے کہ جس کی وجہ سے معاملہ خراب ہو جائے۔ مثلا اگر ایک شخص آپ کے ساتھ لڑائی کر رہا ہے، آپ کسی بت کو گالی دے دے تو وہ کیا کرے گا؟ وہ جواب میں آپ کے خدا کو گالی دے گا، اس لیے اللہ نے منع کیا نا۔ اب آپ نے کیا کیا؟
پہلے بھی برا کر رہا تھا، جب آپ نے برا کیا، جب آپ نے حد توڑ دی، کیونکہ کسی کو گالی دینے کی اجازت نہیں، جواب میں تو جو کیا اس کا سبب بھی آپ بنے۔ تو تقویٰ کیا ہے کہ انسان اللہ سے ڈرتے ہوئے معاملہ کرے، اور اگر کوئی ایسا کرے فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، تو یہ آسان نہیں ہے، یہ ہمت کے کاموں میں سے ہے، یہ کام آسان نہیں ہے، باتیں سن کے چپ رہنا آسان نہیں ہے، لیکن ایسا نہیں ہے، امپاسبل ہے نا۔ فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، ہو سکتا ہے، ہمت اور عزم کے کاموں میں سے برداشت کرنے کی ضرورت ہے، ایمان کی طاقت کی ضرورت ہے۔ تو خلاصہ کیا بنتا ہے کہ یہ زندگی ایک بہت بڑا امتحان ہے، اس میں انسان کو ناگوار چیزیں پیش آئیں گی، ناگوار چیزوں کے جواب میں علاج کیا ہے؟ صبر اور تقویٰ۔ جب کوئی ستائے تو دھیان کس طرف چلا جائے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف چلا جائے۔ جب بندے کا مستقبل تعلق قرآن سے ہو جائے گا، پھر اگر کوئی ستائے تو پھر جواب قرآن سے نکل آتا ہے۔ یعنی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں، اس وقت اس موقع پر وہی چیزیں آپ کو جواب دیتی ہیں، کیونکہ قرآن پاک اللہ کا کلام ہے، اللہ تعالیٰ آپ سے باتیں کرتا ہے، لیکن اسے کھولیں اور پڑھیں، پھر زیادہ مسائل حل ہوتے ہیں۔ قرآن کے ساتھ مضبوط تعلق انسان کے اندر بہت قوت پیدا کرتا ہے، اور لگتا ہے اگر اور زیادہ غم اور دکھ ہے تو نماز پڑھیں، اللہ کے سامنے کھڑے ہو جائیں، اللہ سے باتیں کریں، اللہ سے دعائیں مانگیں، اللہ دعائیں سنتا ہے۔ کوئی انسان آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتا، جتنا زیادہ آپ بندوں پر توقع رکھیں گے اتنا زیادہ ہی آپ اور ٹوٹتے چلے جائیں گے، آپ اور مشکل میں پڑ جائیں گے، کیونکہ کہاں ان کی عقل اور سمجھ اور کہاں اللہ کا کلام۔ لیکن یہ ہمت کے کاموں میں سے ہے، صبر سے انتظار کریں، بھلا دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، کیونکہ صبر میں انتظار کرنا ہوتا ہے، یعنی فوری ری ایکشن نہیں کرنا چاہیے، رکنا چاہیے، اللہ سے مدد مانگنی چاہیے، تو اللہ تعالیٰ ضرور مدد دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو کیا کرو؟ مدد مانگو اللہ سے صبر اور نماز کے ساتھ۔